अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ असफंदियार खान और आप देख रहे हो असफंदियार खान ऑफिशियल। हम आज बात करेंगे नरेंद्र मोदी के विज़िट के हवाले से। रिसेंटली उन्होंने अमेरिका का दौरा किया, उस हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई डोनाल्ड ट्रंप और नरेंद्र मोदी के दरमियान, तो उस पे कुछ नज़र डालेंगे। डोनाल्ड ट्रंप के आते ही सबसे पहले नरेंद्र मोदी की तरफ से उनको मुबारकबाद की कॉल आई, तो उन्होंने रिसीव की। पहले ही कॉल थी सारी दुनिया में। तो डोनाल्ड ट्रंप और मोदी के जो ताल्लुकात हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो भारत को इससे पहले भी जो भी बाइडन इंतज़ामिया की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा मुआहदे हुए और वहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया गया। चीन के अंदर जो अमेज़न, आईफ़ोन जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ वहाँ पे इन्वेस्ट कर रखी थी, तो वो इन्वेस्टमेंट अभी इंडिया मुंतकिल कर दिया गया था। इसका मेन वजह क्या है कि अमेरिका की तरफ से चाहे बाइडन इंतज़ामिया हो, चाहे डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया हो, वो क्यों सबसे ज़्यादा इंडिया को ही तरजीह क्यों देते हैं? वजह ये है क्योंकि जनूबी एशिया में जिस तरह चाइना उभर कर आ रही है मईशत के हवाले से, वो ज़्यादा टफ टाइम जो है अमेरिका को दे रहे हैं। इस टाइम अमेरिका का जो जीडीपी है वो 26.6 है और साथ ही साथ जो चीन का जीडीपी है वो 16.9 है। तो इस आदाद शुमार को देखते हुए चीन काफ़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो अमेरिका जो है ये खदशात महसूस कर रहे हैं कि चीन की ये मईशत और ये जो जदीद टेक्नोलॉजी, चाहे वो डिजिटल मीडिया के हवाले से हो या जदीद असले के हवाले से, वो टफ टाइम दे रही है अमेरिका को। तो इसलिए अभी जो डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी के साथ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने ये कहा कि वो 2030 तक इंडिया और अमेरिका के जो तिजारत है वो 500 अरब डॉलर तक पहुंचाने का उन्होंने ऐलान किया है। और साथ ही साथ उन्होंने F-35 का जो मुआहदा किया वो भी बेचेंगे इंडिया को। तो यहाँ पे असल मसला यहाँ पे पाकिस्तानी तजिया निगार और पाकिस्तानी जो दानिश्वर है, साफ़ी है, वो इस बात पे जोर दे रहे हैं कि यहाँ पे इंडिया को इसलिए मजबूत किया जा रहा है ताकि पाकिस्तान को खतरा लाहक होगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अमेरिका इंडिया को इसलिए सपोर्ट दे रहे हैं कि जनूबी एशिया हो या सेंट्रल एशिया हो, यहाँ पे सबसे बड़ी जो मंडी है वो इंडिया ही का हो, क्योंकि इस वक्त इंडिया जो है वो भी तेज़ी के साथ उनकी मईशत आगे जा रही है। मगर अमेरिका का जो खदशा है वो ये खदशा है कि वो चीन को किस तरह जो कारोबार है, जो मईशत है, वो यहाँ पे जो तवाज़ुन है वो बरकरार रखने के लिए उन्होंने इंडिया को सपोर्ट देना शुरू कर दिया। अब इंडिया जो है वो कोशिश कर रही है कि वो किसी न किसी तरीके से चीन और अमेरिका के बीच में जो एक मईशत की जंग चल रही है, वो इस चीज़ से फ़ायदा उठाने के लिए अमेरिका से मुसलसल बड़े-बड़े मुआहदे कर रहे हैं और बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट हो इंडिया में हो रहे हैं। तो ये असल वजह ये है कि वो अमेरिका और इंडिया की ताल्लुक इतनी ख़ास तो है, वो ख़ास की वजह ये है कि वो हमें चीन की जो मईशत है वो इस खित्ते में कमज़ोर करना चाहती है, वो डिवाइड करना चाहते हैं इस मईशत को इंडिया के अंदर। अभी पाकिस्तान, ज़ाहिर सी बात है, इस वक्त ट्रंप जो अमेरिकी सदर है उसके तरजीहात में पाकिस्तान की मईशत हो या पाकिस्तानी पॉलिसी, वो इस वक्त बिल्कुल है नहीं अमेरिकन तरजीहात में। वजह यह है क्योंकि अब अफगानिस्तान में जो जंग चल रही थी उस टाइम पाकिस्तान को यूएस एड के थ्रू डॉलर्स मिल रहे थे, इमदाद मिल रहे थे, वो भी बंद हो गई। और साथ ही साथ यहाँ पे आईएमएफ के थ्रू बहुत ज़्यादा जो बर्डन डाला गया पाकिस्तान के ऊपर। इससे पहले क्योंकि आईएमएफ भी अमेरिका के असर रसूख उनके अदारे में बहुत ज़्यादा है, मगर अब वहाँ से भी अमेरिका की तरफ से उन्होंने कहा था कि हम आईएमएफ से भी ये कह दें कि आप जिस तरह पॉलिसी, जो आपकी पॉलिसी है, उसी पॉलिसी के तहत पाकिस्तान को कर्जे दिए जाए। तो ये असल वजह यह है कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो जो अहमियत थी इससे पहले जो जंग, अब अफगानिस्तान में जो जंग चल रही थी, जो सोवियत यूनियन उससे पहले जो यहाँ पे रूस को जिस तरह
ہرایا گیا افغانستان میں، تو وہ حالات ابھی آج کل نہیں ہے، اور پاکستان جو ہے وہ بہت کوشش کر رہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کے اندر بھی انویسٹمنٹ ہو، سرمایہ کاری ہو، مگر بدقسمتی سے یہاں پہ ابھی تک کچھ ایسا سرمایہ کاری نہیں ہو رہی، اور نہ ہی یہاں پہ امریکہ کے اس ترجیحات میں ہے کہ پاکستان میں وہ امداد دے، یا جو جنگی ہتھیار ہو وہ معاہدے کرے۔ تو اسی وجہ سے پاکستان کافی زیادہ پریشان ہے، کیونکہ ایک طرف تو وہ دو عالمی طاقتوں کے بیچ میں پھنسا ہوا ہے، کیونکہ پاکستان کے تعلقات چین کے ساتھ بھی گہرا تعلق رکھے ہوئے۔ وہ اصل وجہ سی پیک میں انویسٹمنٹ، اور $60 ارب سے زائد چین نے پاکستان کو قرضہ دیا ہے، اور اسی طرح وہ یہاں پہ پاکستان کی جو معاشی منڈی ہے، معیشت کی جو منڈی ہے، وہ اس پہ سب سے زیادہ جو مصنوعات ہے وہ چین ہی کے ہے، اور امریکہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ جو پاکستان کی منڈی ہے اس سے چین کی جو مصنوعات ہیں ان کو کم کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ میں چین کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی کم کیے جائے، بغیر کسی وجوہات، کیونکہ پاکستان وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر اتنا قرضہ ہے، وہ قرضہ کون پھر چین کو ادا کرے گا؟ تو امریکہ اس ٹائم کسی بھی بغیر شرائط، غیر مشروط یہ کہہ رہے کہ آپ نے چین سے الگ ہو کے ہمارے کیمپ پہ آنا ہوگا۔ اب ان کے کیمپ میں جانے کے لیے پاکستان کے بہت زیادہ جو اس وقت ہے، پاکستان میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ معیشت کا ہے، کیونکہ معیشت اس وقت ڈیفالٹ ہونے کے نہج پہ ہے۔ تو اس معاملات کو دیکھتے ہوئے پاکستان جب اس معاہدے کو دیکھتے ہوئے کہ امریکہ انڈیا کو مزید مضبوط کیا جا رہا ہے، چاہے وہ معاشی طور پہ ہو یا جنگی طور پہ ہو، اس طرح کے معاہدے سے ظاہر سی بات ہے چین کے لیے بھی خطرہ ہوگا، اس جنوبی ایشیا اور ساتھ ہی ساتھ سینٹرل ایشیا پہ بھی یہ نقصانات یا جو توازن ہے وہ برقرار نہیں ہو سکے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں اس میں ایک ڈونلڈ ٹرمپ اور نریندر مودی کے بیچ میں جو ان کی پریس کانفرنس چل رہی تھی، اسی بیچ ایک خبر لیک ہوئی ہے۔ اس سے پہلے جنوبی ایشیا اور سینٹرل ایشیا کے لیے جو اسسٹنٹ سیکرٹری ڈونلڈ لو، جو کہ پاکستان کے رجیم چینج میں ان کا ایک بہت بڑا رول تھا، تو اس کو اس عہدے سے ہٹا دیا گیا، اور اس عہدے کے اوپر بھارتی نژاد پال کپور کو لائے گئے۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ پال کپور اس حالات میں جو رجیم چینج ہوئی پاکستان میں، تو اس میں کیا وہ چینجز لے کر آئیں گے، کیا فیصلے کریں گے، کیا وہ اس حکومت کے ساتھ چلیں گے، نہیں چلیں گے، یہ تو پھر آگے دیکھنا ہوگا۔ تو مزید اس طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ شکریہ۔